बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हल्क ने किस तरह साजिश की, किस तरह इमरान खान को 3.5 साल धोखे दिए, मैं आपको साथ साथ अब बताता जाऊंगा। ये लड़ाई अब सियासत की नहीं है, ये लड़ाई है पाकिस्तानी कौम को आज़ाद करवाने की। एक 22 ग्रेड का अफसर अब पाकिस्तान के फैसले नहीं करेगा, पाकिस्तान की आवाम करेंगे, और तब तक ये जद्दोजहद जारी रहेगी। मैं आगे बात करने से पहले आपको चौधरी गुलाम हुसैन, जो द रिपोर्टर्स प्रोग्राम वाले हैं, वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ ने बतौर पार्टी, बतौर वर्कर्स और बतौर लीडर रियासती दहशत गर्दी को शिकस्त दे दी है। ये जो कहते हैं ना कि मार्च क्यों आया, पंजाब से बंदे नहीं पहुंचे, पूरी रियासती मशीनरी, और मैं अब आपको अपने अल्फाज में बताता हूँ, हल्क के सारे बंदे सिविलियन कपड़ों में थे। हल्क ने अपनी फोर्स भेजी हुई थी जो सिविलियन कपड़ों में थे, क्योंकि वो ऑफिशियल नहीं पहन सकते थे, वरना कोई और तासुर जाता। वो मौजूद थे। तो पूरी रियासत की, जिन्होंने भारत से लड़ना था, जिन्होंने कश्मीर आज़ाद करवाना था, वो भी तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के खिलाफ लड़ रहे थे। जिस तरह का जुल्म किया गया, जिस तरह का जबर किया गया, तहरीक इंसाफ कामयाब हो गई है, क्योंकि रोक नहीं पाए और उन्होंने पहुंच के दिखाया इस्लामाबाद। जो राना सनाउल्लाह कहता था कि मैं 20 बंदे नहीं निकलने दूंगा, और ये उसने चैलेंज दिया था, और उसने सारी कुव्वत इस्तेमाल की पंजाब पुलिस की, और हल्क उसने अपनी सारी कुव्वत इस्तेमाल की। एंड में क्या रह गया था? एंड में वही हुआ जो 9 अप्रैल की रात को हुआ था, जब इमरान खान ने कहा था मैं आखिरी गेंद तक खेलूंगा। और इमरान खान की इस आखिरी गेंद तक खेलने की वजह से वो एक्सपोज हुआ, उसने अदालतें खुलवाईं, और सबसे ख़तरनाक तरह से जो वो एक्सपोज हुआ वो इस तरह कि उसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसलिए खुलवाई कि कहीं इमरान खान एक 22 ग्रेड के अफसर को नौकरी से निकाल के किसी दूसरे को ना लगा दे। ये था एक्सपोज करने का बिल्कुल आखिरी वक्त, आखिरी 5 मिनट में जो हुआ। अब ये सारे एक्सपोज होने वाले थे जब राना सनाउल्लाह ने ये देखा कि सारी जबर रियासत का, क्योंकि देखें सिविल कपड़ों में भी आप खास किस्म के जो लोग होते हैं, जिनकी स्पेशल ट्रेनिंग होती है, एक्स्ट्रा ट्रेनिंग होती है, वो लोग भी आप एक खास हद तक ला सकते हैं। आखिरी फिर क्या हुआ, जब ये इस्लामाबाद इमरान खान पहुंचने लगे तो राना सनाउल्लाह ने ऑफिशियली फौज के हवाले कर दिया इस्लामाबाद। और ये था वो मोमेंट जो 9 अप्रैल वाला था, यानी खुल के सामने आना मजबूरी बन गया था, क्योंकि ख़तरा ये था कि लोग इतने मुश्तिल हैं कि कुछ भी हो सकता है। और लोग तो जो रह गए थे ना, जो खड़े हुए थे डी चौक में, जो इमरान खान के साथ, ये मरने के लिए आए थे, जान मारने के लिए नहीं, मरने के लिए आए थे। इतने सिविलियंस को मारना आसान काम नहीं है, एक कैटास्ट्रफी होने वाली थी। इसको रोकने के लिए फिर इमरान खान ने धरना नहीं दिया और वो वापस गए और 6 दिन का अल्टीमेटम दिया। ये मैंने आपको सारी कहानी क्यों बताई है, अब समझ लें कहानी। इमरान खान की जब हुकूमत आई तो इमरान खान ने तमाम सहाफ़ियों को बुलाया, मीडिया वालों को बुलाया, मुलाकात की। ये वो फेमस मुलाकात है जिसमें रऊफ़ क्लासरा ने वज़ीर आज़म से पहली मुलाकात में एक सड़क बनाने की फरमाइश कर दी थी कि ये सड़क प्लीज़ आप बनवा दें हमें। इमरान खान ने सहाफ़ियों से वहाँ रिक्वेस्ट की एक, उन्होंने कहा कि बहुत मुश्किल वक्त है, मईशत के हालात बहुत बुरे हैं, कुछ वक्त के लिए आप अगर हम पे तनकीद ना करें तो हम मईशत को संभालना है, बहुत सारे मुश्किल फ़ैसले करने हैं, तो हमारे लिए बेहतर होगा। इस बात पे मजाक उड़ाया इमरान खान का। और वो दिन और आज का दिन, हुकूमत तक भी नहीं, आज का दिन तक प्रोपेगेंडे जारी हैं। इमरान खान आया, $150 का होना चाहिए था, नून लीग ने 123 का रखा हुआ था। जो कहते हैं ना कि इमरान खान ने पेट्रोल पे सब्सिडी दी थी, आज मैं आपको सब कुछ बताता हूँ कि साजिश कैसे हुई। ये साफ़ी बाहर आए, प्रोपेगेंडा शुरू हो गया। प्रोपेगेंडा कौन करवा रहा था? ये हल्क करवा रहा था। उसको पता था कि इमरान खान जैसा डिटर्मिनेंट बंदा इस मुल्क को ठीक कर लेगा और ताहयात वज़ीर आज़म बन जाएगा। वो ताहयात वज़ीर आज़म बन गया तो फिर ये मुल्क जो एक 22 ग्रेड का अफसर चलाता है, जो नैब का चेयरमैन भी वो लगाता है, इलेक्शन कमिश्नर को भी वो लगवाता। अब देख लें, इमरान खान ने बताया कि कैसे मशवरा कहाँ से आया था इलेक्शन कमिश्नर का। होता मशवरा ही है, लेकिन वही लगवाते हैं, तो चेयरमैन नैब भी वही लगवाते हैं। आप पूछ लें कभी पीपल्स पार्टी और नून लीग से कि जो जस्टिस जावेद इकबाल है चेयरमैन नैब, ये किसने लगवाया था, वो आपको बताएंगे हल्क ने लगवाया था। तो चेयरमैन नैब भी वो लगवाते हैं, इलेक्शन कमिश्नर भी वो लगवाते हैं, लोअर जुडिशरी से जो ऊपर जजेस आते हैं, इनका फैसला भी वही करते हैं। ठीक है जी, अब ये समझ लिया आपने। ये मैं आपको सिस्टम बता रहा हूँ पाकिस्तान का क्या है। अब इमरान खान अगर ताकतवर हो जाता, और जिसका खतरा था क्योंकि बहुत पॉपुलर लीडर है, और उसके फैसलों में अगर मीडिया वाकई साथ खड़ा होता कि हाँ जी ये मुश्किल फैसले हैं, तो वो पॉपुलैरिटी लूज़ ना करता जो उसकी, जो एक महंगाई का नैरेटिव बना, डॉलर गिरने का नैरेटिव बना, ये ना बनता, क्योंकि वो जो उसने किए वो ज़रूरी फैसले थे। और मैं और मेरे जैसे चंद लोग आपको बताते थे, तो हम भी अनपॉपुलर होना शुरू हो गए। क्यों? एक प्रोपेगेंडा था, मीडिया पे वॉर थी। ये सब कुछ हल्क के कंट्रोल में था, नून लीग के कंट्रोल में नहीं था। मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूँ लॉजिकल।
جب نواز شریف بھی جیل میں تھا، مریم بھی جیل میں تھی، شہباز شریف بھی کیس بھگت رہا تھا، آپ سوچیں کہ کیا نون لیگ اتنی طاقتور ہو سکتی تھی کہ میڈیا ان کا ساتھ دیتا؟ پیسے کی وجہ سے نہیں ہوا، یہ یاد رکھیں، یہ غلط آپ کو بتایا جاتا ہے کہ پیسے یا حج یا ہیلی کاپٹروں کی وجہ سے نہیں، ایک بگر گیم ہوتی ہیں، لوگ طاقت کے ساتھ چلتے ہیں، پیسہ اور طاقت میں سے لوگ طاقت کو چنتے ہیں، پیسے کو نہیں چنتے، یہ یاد رکھیے گا۔ نون لیگ زیر عتاب تھی بظاہر، تو کیا نون لیگ کا ساتھ دے سکتا تھا میڈیا؟ نہیں دے سکتا تھا۔ بظاہر اس ٹائم یہی لگ رہا تھا کہ نون لیگ تو پس کی ختم ہوگی، ان کی تو سیاست ختم ہوگی، لیکن پہلے دن سے عمران خان کے خلاف میڈیا کھڑا ہو گیا۔ عمران خان کو فاشسٹ میڈیا نے کہنا شروع کیا، اور آج دیکھ لیں فاشزم کیا ہوتا ہے کہ لٹرلی دہشت گردی ہوئی ہے۔ ہٹلر بھی شرما جائے جو رانا ثناء اللہ اور حلق نے مل کے کھیل کھیلا ہے پنجاب میں اور کے پی میں، صرف پرامن مظاہرین کے اوپر جو پرامن رہ کے اپنا حق مانگ رہے تھے۔ یہ ساری گیم چلی، عمران خان ڈالر کا مشکل فیصلے ہوئے، آئی ایم ایف سے جا کے نیگوشیشن مشکل فیصلہ ہوا، حلق نے یہاں تک بے شرمی اور بغیرتی کی انتہا کی کہ اس نے کرونا کے دوران بھی، کیونکہ یہ چاہتے تھے کہ لاک ڈاؤن ہو، عمران خان ڈٹ گیا، تو اس نے میڈیا سے کیمپین چلوائی کہ عمران خان غلط فیصلے کر رہا ہے، یہ بندے مروا دے گا۔ آپ مجھے بتائیں، پیٹرول کی قیمت تھوڑی بڑھانا مشکل فیصلہ ہے یا ڈٹ کے کھڑا ہو کے روس سے سستا تیل لے کے آنا مشکل فیصلہ ہے؟ یہ کہتے ہیں ہم نے قیمت بڑھا کے مشکل فیصلہ کیا۔ مشکل فیصلہ عمران خان نے کیا تھا کہ ہم روس سے تیل لیں گے، اور امریکہ کو انکار کیا تھا، ایبسولوٹلی ناٹ بولا تھا، یہ تھا مشکل فیصلہ جو آپ نہیں کر سکے، آپ لیٹ گئے آئی ایم ایف کے سامنے۔ آپ کمپیریزن کریں کہ تھوڑی سی قیمت بڑھانا، یہ کہہ رہے ہیں مشکل فیصلہ، اور ایک طرف عمران خان نے پورے ملک کو لاک ڈاؤن سے بچایا، معیشت بچائی، وہ مشکل فیصلہ تھا یا یہ؟ اس میں بھی میڈیا نے عمران خان کا ساتھ نہیں دیا، ایک بندے نے عمران خان کا تب بھی ساتھ نہیں دیا، بلکہ ایک وہ میک اپ زدہ جو ہے وہ تو پوری کیمپین چلاتا رہا کہ یہ بندے مروا دے گا۔ بہت سارے لوگوں نے اس طرح کے پروگرام کیے۔ یہ کون کروا رہا تھا؟ یہ حلق کروا رہا تھا، عمران خان کو ذلیل کرنے کا پروگرام تھا، اور یہ پروگرام پلان 1 تھا۔ کیوں تھا؟ یہ لوگ معاف نہیں کرتے کسی ایسے بندے کو جس کے نظریات ایسے ہوں، اصل جمہوریت چاہتا ہو ملک میں، وہ 22 گریڈ کے افسر کے سامنے جھکنے سے انکار کر دے۔ اور جو عمران خان کو کٹ پتلی کہتے تھے نا، عمران خان نے وہ بھی ان کو غلط ثابت کیا کہ عمران خان نے کسی بھی ڈکٹیشن کو لینے سے انکار کیا اپنے وزیر اعظم ہوتے ہوئے۔ بزدار کو ہٹوانا چاہتے تھے، انکار کیا۔ امریکہ کے آگے کہتے تھے لیٹ جاؤ، اس نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ۔ بھارت کے آگے کہتے تھے لیٹ جاؤ، اس نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ۔ اسرائیل کو قبول کرنے کا دباؤ ڈالا، اس نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ۔ کسی بڑے فیصلے پر عمران خان نے ان کی کوئی بات نہیں مانی، کوئی ڈکٹیشن نہیں لی۔ پاکستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ ان کو رد کرنے والا وزیر اعظم یہ تھا، اور اس کو اتارنا ضروری تھا۔ عمران خان کے جو نظریات ہیں وہ حقیقی آزادی والے نظریات ہیں، اور وہ ان کو قبول نہیں ہیں۔ پورا ملک ایک 22 گریڈ کا افسر چلائے گا تو ان کا بھلا ہے۔ اس میں یہ باتیں کیوں کر رہا ہوں؟ کیونکہ عوام کو پتہ نہیں ہے کہ کتنی بڑی جنگ انہیں لڑنی پڑے گی اس ملک کو آزاد کرانے کے لیے۔ عمران خان کھڑا ہو کے آپ سے یہ نہیں کہے گا کہ فلاں جگہ گھس کے اس کو گھسیٹ کے نکال لو۔ جس دن 1 کروڑ بندہ باہر نکل آئے گا نا، یہ خود بخود ہو جائے گا، یہ سارے بھاگ جائیں گے، ملک سے فرار ہو جائیں گے، آپ کو کسی کو گھسیٹنا ہی نہیں پڑے گا۔ تو تیار ہو جائیں اگر ضرورت پڑتی ہے، جس کے لیے آپ کو بھی پریپیئر ہونا پڑے گا کہ لانگ مارچ اگر عمران خان کہتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ دھرنا دیے بغیر ہم اٹھیں گے نہیں، تو پھر آپ کو نکلنا پڑے گا، اور اس بار پولیس آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی، کیونکہ یہ ایکسپوز ہو گئے۔ عمران خان نے جس طرح 9 اپریل کو ان کو ایکسپوز کیا تھا نا، اور شہباز رانا ثناء اللہ کا گٹھ جوڑ اس نے پھر ایکسپوز کر دیا اور واپس چلا گیا ہے۔ پوری ریاست کی مشینری ایکسپوز ہو گئی، ان کو یہ بھی بتا دیا کہ تم سارا زور لگا کے بھی ہمیں روک نہیں پائے، تو نیکسٹ ٹائم جب ہم نکلیں گے ویسی پولیس ڈی مورلائز ہوئی ہوگی، ویسے ادارے بھی ڈی مورلائز ہوئے ہوں گے، اور رانا ثناء اللہ بھی گھبرا کے تھوڑی اپنی جو اس کی ہے نا کہ میں یہ کر دیتا ہوں، وہ بھی تھوڑا سا ڈی مورلائز ہوا ہوگا۔ ان کے لیے آسان نہیں ہے۔ آپ نے یہ نہیں کہنا کہ وہ پہلے نہیں گیا تھا تو اب ہم نہیں نکلتے۔ عمران خان اپنے لیے نہیں لڑا، وہ 70 سال کا ہو گیا، اس کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ اس نے بادشاہت قائم کرنی ہے یہاں پہ، اللہ اسے زندگی دے۔ یہ آپ کی اور آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے لڑائی ہے، اور ہم سب کو لڑنی ہے۔ میں اپنے حصے کا کردار ادا کر رہا ہوں، میں ورڈز کو منس نہیں کر رہا، آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں۔ آپ سنیں ذرا۔ نواز شریف کو اگر سر جھکا کر عمران خان کی طرح آئی ایم ایف کی ساری شرائط ماننی پڑتی، سر جھکا کے عمران خان کی طرح کہہ دیتا کہ ہاں جی پیٹرول کی قیمتیں بھی بڑھاؤں گا، ڈیزل کی قیمتیں بھی بڑھاؤں گا، اسٹیٹ بینک کو بھی گروی رکھ دوں گا، تو یہ کوئی مشکل کام تھا؟ رکو ذرا، صبر کرو۔ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 30 روپے فی لیٹر تک کا اضافے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل جو کہ پالیسی ٹاکس کر کے آئی ایم ایف سے واپس آئے تھے، اور آئی ایم ایف نے یہ شرط عائد کر دی تھی کہ جب تک آپ پیٹرولیم پرائسز میں اضافہ نہیں کریں گے تب تک آپ کو $1 ارب نہیں ملے گا۔
पेट्रोल की कीमत में जो इजाफा हुआ इस हुकूमत की बदतरीन गवर्नेंस की मिसाल है। रात के अंधेरे में पेट्रोल बम गिरा देते हैं लोगों पर। हुकूमत से मुतालबा करेंगे कि वो कीमतें कम करे, क्योंकि कीमतें कम करना और उनको उनमें तवाजुन पैदा करना हुकूमत का काम है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा किया गया है, इसका आलमी मंडियों में कीमतों में इजाफे से ताल्लुक नहीं है। पाकिस्तान में 120 रुपए 125 रुपए ब्रेंट का भी तेल इंपोर्ट किया है और कभी भी पेट्रोल डीजल की कीमत 110 रुपए से ऊपर नहीं है। आज क्यों 160 रुपए इस मुल्क की आवाम अदा कर रहे हैं। 137 रुपए का लीटर कौन आदमी पाकिस्तान में सख्त किसकी इसकी जेब में इतने पैसे हैं कि वो खरीद सकता है। मुस्लिम लीग नून और अपोजिशन पीडीएम एक पैसे की भी मजीद पेट्रोल की कीमत बढ़ाने की इजाजत हुकूमत को नहीं देगी। ये नाजरीन 137, 108 और 110 पे इनके बयानात थे जो मैंने आपको सुना दिए। आज 180 कर दिया है इन्होंने। हम जब कहते थे कि आलमी मंडी का मसला है, ये तब मानते नहीं थे। तो मैं तो सिर्फ ये सवाल कर रहा हूँ कि आप तो महंगाई कम करने आए थे, 70 रुपए लीटर पेट्रोल देने आए थे, $100 का करने आए थे, क्या बना? अवाम को कब तक बेवकूफ़ बनाया जाएगा? और ये कौन करवा रहा है? ये हल्क करवा रहा है कि उसने सारे मीडिया को कहा है, सारे मीडिया को, कि अब बताओ कि पेट्रोल की कीमत बढ़ाना ज़रूरी है वरना मीशत बैठ जाएगी। ये हल्क सारे हुक्म दे रहा है, पूरे मीडिया को कंट्रोल कर रहा है। जो नहीं है वो बेचारे साफ़ी इमरान रियाज खान देख लें, अभी साबिर शाकिर अगर लाइन नहीं टो कर रहे, वो बेचारे भी उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया अपने प्रोग्राम से। इस टाइम जुल्म है, इस टाइम अंधेर नगरी मची हुई है पाकिस्तान में। नैब ख़त्म, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वोट ख़त्म, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ख़त्म। और आपको एक और चीज़ बताऊँ, नैब का चेयरमैन नवाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को बनाया जाने लगा है। किसको? नवाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद को नाम चल रहा है। आप मुझे बताएं कि इसके बाद मुल्क का क्या मुस्तकबिल होगा कि वो बंदा जो 2 साल खुद जेल में रहा है नैब की और अब तक उसका केस चल रहा है, वो बंदा नैब का चेयरमैन बनने के लिए इनका उम्मीदवार होगा। और सिलेक्ट कौन करेगा? शहबाज शरीफ और राजा रियाज। मेरे पाकिस्तानियों, ये सुन के आपका खून खोलना चाहिए और हम सबको घर से निकलना पड़ेगा। मैंने आपसे कहा था हर शहर से लाखों लोग निकलेंगे ना तो स्टेट मशीनरी वहां पे बेबस हो जाती है। आपको ये बताना पड़ेगा, आप सबको नहीं ये गिरफ्तार कर। देख लें जितने लोग गिरफ्तार हुए थे आज छुट रहे हैं। 1 रात 2 रात बस, इससे ज्यादा रख ही नहीं सकते। आप बाहर निकलेंगे, ये आपको नहीं रोक सकते। और ये जो इन्होंने चादर चार दीवारी का पमाल किया था, ये भी सुप्रीम कोर्ट ने अब तो ऑर्डर दे दिया, अब ये नहीं कर सकेंगे। तो जब नेक्स्ट कॉल आपको आएगी, आपने घरों में नहीं बैठना, आपने डरना नहीं है। इस मुल्क की खातिर हम सब ने अपनी अपनी जानें देनी है। हर बंदा अपने हिस्से का काम करेगा। किसी का काम है आप तक मालूमात पहुंचाना, किसी का काम है बाहर निकल के खड़ा होना, किसी का काम है मावनत फराम करना, जिसमें वकला काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग कर रहे हैं। किसी का काम है निगोशिएट करना फ्रॉम द पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। हर बंदे ने अपना किरदार अदा करना है और पाकिस्तान को आज़ाद करवाना है। ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान के फैसले एक बंदा बैठ के करता रहे। फर्द वाहिद से आज़ाद करवाना है इस मुल्क को, ये है असल जंग। ये नून लीग होगी, कभी पीपल्स पार्टी होगी, कल को कोई और आ जाएगा। कठपुतलियों से हम लड़ते रहेंगे तो हम आपस में लड़ते रहेंगे। इस फितने, इस फसाद को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करना है। और उसका मैं आपको वाहिद तरीका बताता हूँ। आपने इतने नंबर से बाहर निकलना है। अगर लॉन्ग मार्च की कॉल आए तब भी, और इलेक्शन के लिए भी। और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को मेरा पैगाम है, अभी से पैसे जमा करने शुरू कर दें, ताकि जब भी इलेक्शन हो आपने खुद लाजमी आना है। और जो खुद नहीं आते उन्होंने कम से कम 4 ऐसी फैमिलीज़ को तैयार करना है। हर एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी ने, आपके हर फैमिली में लोग केस होने में होते हैं, आपने कम से कम 4 फैमिलीज़ को तैयार करना है कि उन पार्टियों के खिलाफ वोट देना है जिन्होंने आपका हक छीना है वोट डालने का। और उस पार्टी के हक में वोट देना है जो आपको हक दिलाना चाहता था, जो आपकी सबसे इज्जत करता है, आपकी इज्जत करवाता है। आपने उनको वोट देना है। ये अब आप पर लाजिम हो गया है, तब जाके 2/3 अक्सरियत मिलेगी। और पाकिस्तान में लोगों को वोट डाल के उसका तहफ़्फ़ुज़ देना पड़ेगा। नाज़रीन, इमरान खान जब आए तो एहसाब करना था, हल्के ने एहसाब नहीं होने दिया। मीडिया पे कैंपेन चलवाई और कहा गया कि ये नून लीग चला रही है और नून लीग का सपोर्टेड मीडिया है, लेकिन ये हल्क चलवा रहा था। कोरोना के दौरान कैंपेन चलाई, ये हल्क चलवा रहा था। आज वही हल्क इनके साथ खड़ा है और अब मीडिया से कैंपेन चलवा रहा है महंगाई के हक में। मैं सिर्फ एक सवाल करना चाहता हूँ। तब कहते थे जी कि लोगों की कमाई नहीं बढ़ी, 20,000 कमाने वाला कैसे देगा? अब कैसे देगा पेट्रोल की कीमत 20,000 कमाने वाला? ये होती है गुलामी की कीमत जो अदा करनी पड़ती है। अगर गुलाम ना होते तो रूस से तेल ले लेते, गैस ले लेते, गंदम ले लेते, सब कुछ सस्ता हो जाता। आपको पता है आटा आज सिर्फ रिटेल स्टोर में 200 रुपये की तोड़ा महंगा हुआ है, सिर्फ आज। हर चीज़ महंगी होगी। और अभी पेट्रोल तो अब महंगा हुआ है, आप 15 दिन महीने बाद देखेंगे और कितनी महंगाई आएगी। और अभी इन्होंने पेट्रोल डीजल भी और महंगा करना है। ये अभी सिर्फ एक झटके में इजाफा हुआ है, 15-20 और इजाफा होना है इसमें। ये 200 टच करेगा पेट्रोल, आपको लग पता जाएगा, सबको इमरान खान याद आएगा।
وہ جو جن کو کیڑا تھا نا مہنگائی کا، بار بار ہم سے کہتے تھے مہنگائی پہ بات کریں، ان کا بھی کیڑا نکل جائے گا اور ان کو بھی عمران خان یاد آئے گا. مارک مائی ورڈ. نون لیگ گھبرائی بھی ہے اور انہیں یقین ہے کہ وہ الیکشن نہیں جیت سکتے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا کبھی وہ اسمبلی توڑیں گے یا وہ 2023 تک لٹکائیں گے. میری اپنی ریڈنگ یہ ہے کہ حلق 2023 اپریل تک یہ چاہتا ہے کہ الیکشن نہ ہو. اسمبلی ٹوٹ جائے جنوری فروری میں اور اپریل مئی میں کہیں الیکشن ہو جائے. اس کی وجہ کیا ہے؟ جنرل فیض حمید اپریل میں آئی تھنک ریٹائر ہو رہے ہیں، 17 اپریل کو یا 19 اپریل کو. اس کو خطرہ یہ ہے کہ عمران خان اگر نہیں بھی تقرر کرتے، ہم اپنی مرضی کا لے آتے ہیں 22 گریڈ کا افسر، تو عمران خان اگر دسمبر میں آ گیا، جنوری میں آ گیا، اس نے اگر تبدیلی کر دی، ایک تو ہمارا ٹیکا ختم ہو جائے گا کہ جی ہمیں کوئی ہلا نہیں سکتا. دوسرا وہ پھر وہی کرے گا جس کے لیے ہم نے یہ سارا ڈرامہ کیا تھا. اگر اس نے وہ کر دیا تو ہم تو ناکام ہو جائیں گے سارے. اس ساری صورتحال سے بچنے کے لیے اس کو ڈریگ کرنے کی کوشش کی جائے گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان ان کو مجبور کرنے میں کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں، اور عوام کا اس میں بہت بڑا رول ہے، بہت بڑا کردار ہے، یہ آپ نے ادا کرنا ہے. پیٹرول پمپ گرانے کے ایک ہفتے کے اندر بجلی کی قیمتوں میں اضافہ بدترین عوام دشمنی ہے. پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں کا اثر ضروریات زندگی کی تمام اشیاء پر ہوتا ہے. کیا حکومت نے عوام کو اس قابل چھوڑا ہے کہ وہ نااہلی کے عذاب کا ہر ہفتے مقابلہ کر سکیں؟ غریب کیسے زندہ رہے؟ یہ دیکھیں ذرا شہباز شریف، یہ 5 نومبر 2021 کا، جب عالمی مہنگائی زیادہ بڑھ گئی تھی تو پیٹرول کی قیمتیں بڑھی تھی. یہ دیکھیں، ریلیف نہیں دیا، پتہ نہیں انفارچونیٹ ہے، ان کی کرپشن ہے، انکمپیٹنس ہے، تب یہ تھا. اور اب دیکھ لیں اب کیا ہے، اب ان میں سے کوئی بولے گا نہیں. تو ناظرین، یہ ہے وہ مذاق جو اس قوم کے ساتھ چل رہا ہے، اور ہم سب کا خون کھولے گا تو یہ ملک بدلے گا. نیب بند کر دی ہے، کوئی کرپشن معاف کر دی گئی ہے، سب کو این آر او دے دیا گیا ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے گھٹیا اور خطرناک این آر او ہے جو حلق نے دیا ہے. قوم اس کو کبھی معاف نہیں کرے گی، اور قوم نے کر بھی دیا، کم از کم میں معاف نہیں کروں گا. یا یہ مجھے مار ڈالے گا یا میں بولتا رہوں گا جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. تیسرا انشاءاللہ اس کا کوئی حل نہیں نکلے گا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.